अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूँ सारा जमान। आप देख रहे हैं व्यू 360। आज के शो में सऊदी अरब में उलमाए इस्लाम का बैनुल-अक़वामी इजलास, तवज्जो अफ़गान अमल पर, और अमेरिका में सुप्रीम कोर्ट के जज की तकर्री पर रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स के दरमियान महाज़ाराई। आज के शो में और किन मौज़ूआत पर हम आपके लिए रिपोर्ट्स लेकर आए हैं, देखते हैं उसकी एक झलक। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। बहुत लो कॉस्ट और इफेक्टिव पीने के साफ पानी की कमी पाकिस्तान और भारत के नौजवानों को ले आई एक प्लेटफॉर्म पर, और फुटबॉल की मदद से अमरीकी तालिब इल्मों को सिखाया जा रहा है एक अहम सबक। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन के तहत दुनिया भर से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम उलमा का 2 रोज़ा इजलास आज से सऊदी अरब के शहर जद्दा में शुरू हुआ है, जिसमें अफगान जंग के खात्मे और तालिबान को मुज़ाकरात पर आमादा करने के लिए मुशावरत की जाएगी। पाकिस्तान से इजलास में शिरकत के लिए 15 उलमा को मदऊ किया गया था। इजलास से कुछ ही देर कबल अफगान तालिबान ने एक बयान में उलमा को खबरदार किया कि वो उनकी जंग को बकौल तालिबान के अमरीकी हमला आवरों के खिलाफ जिहाद के अलावा कुछ और ना करार दें, वरना वो भी अमरीकियों के साथ ही समझे जाएंगे। इससे पहले इंडोनेशिया में मई में एक ऐसी ही कॉन्फ्रेंस में उलमा ने दहशतगर्दी को इस्लाम के मुनाफिक करार दिया था। तालिबान ऐसे इजलासों को अमरीकी कोशिश कहकर मुस्तरद कर चुके हैं। और इससे पहले अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा माइक पॉम्पेओ ने कल अफगानिस्तान का गैर एलानिया दौरा किया, जिस मौके पर उन्होंने सदर अशरफ गनी की जानिब से तालिबान के साथ मुज़ाकरात की कोशिशों की हिमायत की और इस अमल में अमरीका की शमूलियत की यकीन दहानी भी करवाई। सेक्रेटरी पॉम्पेओ का कहना था कि सदर ट्रंप का अफगानिस्तान मजीद फौजी भेजने का फैसला मुस्बत नताइज पेश कर रहा है। अफगानिस्तान में अब ये सूरत हाल पैदा हो गई है कि बहुत से तालिबान नहीं समझते कि वो अस्करी तौर पर हम पर फतह हासिल कर सकेंगे। ये बात सदर ट्रंप की हिकमत अमली से जुड़ी हुई है। माइक पॉम्पेओ ने वाज़ेह किया कि अफगानिस्तान में इंतशार 40 साल से जारी है, जो रातों रात खत्म नहीं होगा। अफगान तालिबान गनी हुकूमत और अमन जिरगे के बजाय अमरीका से बराह रास्त मुज़ाकरात का मुतालबा कर रहे हैं। अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद में भी आज एक खुदकुश हमले में कम अज़ कम 10 अफराद हलाक हो गए। अभी तक किसी तंजीम ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। अफगानिस्तान में अमन की कोशिशों के बारे में हम मजीद बात करेंगे अपने आज के मेहमान से, जो हैं वाशिंगटन के तहकीकी इदारे अटलांटिक काउंसिल के साउथ एशिया सेंटर डायरेक्टर भरत गोपालास्वामी। भरत, वेलकम टू व्यू 360। सो लुकिंग एट द कंडीशंस इन अफगानिस्तान राइट नाउ, Mike Pompeo was upbeat, but we also know that Taliban have not given any positive response to coming to negotiations, and violence is still very much prevalent. So what reason does Secretary Pompeo have to be upbeat? You see, one of the biggest motivations for any army to fight a battle is the morale. If the Secretary of State does not represent a good morale, then the war is finished even before it is fought. So I think that is where, and this is the administration also still in its relatively early days, and I'm sure they're not going to be disheartened by what is happening. They're going to be disappointed by the lack of progress, but it's not all over yet, according to Pompeo and the administration. So भरत कहते हैं कि माइक पॉम्पेओ का मकसद बुनियादी तौर पर यह था कि वो एक बुलंद मोरल शो कर सकें, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर उससे मायूसी की फ़िज़ा कायम होगी, और अभी जो ट्रंप इंतज़ामिया है वो भी नई है और उनकी जो हिकमत अमली है वो भी नई है, तो फ़िलहाल वो इसके बारे में मुस्बत तासुर ही पैदा करना चाहते हैं। आज हम देख रहे हैं सऊदी अरब में एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, पाकिस्तान की तरफ से बड़ी पार्टिसिपेशन उसमें नहीं हो रही, और उसके अलावा जो बड़ी बात ये देखी कि तालिबान ने उसको रिजेक्ट कर दिया। ये दूसरी कॉन्फ्रेंस है इस तरह की, पहले इंडोनेशिया में भी हुई थी, तो फिर इन कॉन्फ्रेंसेस का क्या फ़ायदा हो सकता है, क्या असर होगा अगर तालिबान रिजेक्ट कर देते हैं? There are two dimensions to this. एक जंग जो लड़ा जा रहा है उसमें एक रिलीजियस डायमेंशन है, और ये रिलीजियस डायमेंशन की कॉन्शियस एक्सप्लॉयटेशन करने की कोशिश कर रहे हैं। और सेकंड जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, देखिए अभी रिसेंटली पाकिस्तान को FATF ग्रे लिस्ट में प्लेस किया गया था। सो देयर इज़ एन इंटरनेशनल डिप्लोमेसी, और सऊदी अरेबिया जो कि US एलाय है उसने लीड लिया है कि ये डिप्लोमेसी हम करके देखें, हम कोशिश करके देखें। तो ये कोशिश
आते रहेंगे. Just because तालिबान ने आज रिजेक्ट कर लिया इसका मतलब कभी नहीं है कि तालिबान कभी नहीं और जाएगी. एक तरह से तालिबान से ज़्यादा उनके लिए मीनिंगफुल है जो कॉन्फ्रेंसेस करवा रहे हैं, राइट? अच्छा, पाकिस्तान की आपने बात की, हमने देखा कल माइक पॉम्पेओ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें पाकिस्तान का हार्डली जिक्र सिर्फ अफगानिस्तान के इलेक्शंस के कॉन्टेक्स्ट में आया कि इलेक्शंस हमने सेफली करवाने हैं तो सब अपना रोल प्ले करें. फिर पॉम्पेओ साहब का ना तो कोई प्लान नज़र आ रहा है पाकिस्तान जाने का, ना उन्होंने इस ट्रिप में कोई स्टॉप ओवर लिया. पाकिस्तान के लिए क्या पैगाम है? I think जो सिग्नल अभी तक जो एडमिनिस्ट्रेशन की स्ट्रैटेजी है वो पाकिस्तान के ऊपर हार्ड लाइन परस्यू करने की स्ट्रैटेजी है, और दिस इज़ कंसिस्टेंट कि जो माइक पॉम्पेओ कर रहे हैं ऐसे सिग्नल्स दे रहे हैं कि अभी तक हाई लेवल विजिट नहीं, क्योंकि इतने हाई लेवल विजिट हो चुके हैं काबुल के साथ. अभी तक जब पॉम्पेओ जाएंगे तभी उनको वापस ही हैज़ टू शो साइजेबल प्रोग्रेस. ओके, तब तक वो नहीं रहेगा, तब तक नहीं जाएंगे. तब तक वो पाकिस्तान नहीं जाएंगे जब तक वो अफगानिस्तान में कुछ मेजर प्रोग्रेस नहीं शो कर सकते. नेटो का समिट कल से शुरू हो रहा है ब्रसल्स में. अफगानिस्तान के सदर भी वहाँ जा रहे हैं और ज़ाहिर है वो इस मामले के ऊपर मजीद बात भी करेंगे. नेटो के लिए इस वक्त क्या इंपॉर्टेंट है अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए? आई थिंक अफगानिस्तान अभी मेरे ख्याल से इन द नेटोस एजेंडा सेकंड या थर्ड एजेंडा आइटम होगी. नेटो की फंडामेंटल एजेंडा जो है आज उसकी ट्रांस अटलांटिक सिक्योरिटी और ट्रांस अटलांटिक अलायंस इज डोमिनेटिंग नेटो एजेंडा. जैसे ट्रंप ने ट्रूडो को ट्रीट किया, मैक्रोन को ट्रीट किया और एंगेला मर्केल को ट्रीट किया. इमिग्रेशन की क्राइसिस चल रही है, ब्रेग्जिट की क्राइसिस चल रही है, और नेटो के बाद ट्रंप जा रहे हैं लंदन, लंदन के बाद हेलसिंकी. नॉट इन दिस ऑर्डर, बट ये जो इम्पोर्टेंस मीटिंग्स जो आ रहे हैं, आई थिंक द फर्स्ट एंड इम्पोर्टेंट मीटिंग जो है सब ऑल आइज विल बी ऑन हेलसिंकी. काबुल आएगी नीचे. ठीक है, तो अमेरिका और जो यूरोपियन यूनियन के और नेटो के अपने जो रिलेशंस हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और अफगानिस्तान थोड़ा नीचे है एजेंडा पे. भरत गोपालस्वामी, थैंक यू वेरी मच आपके वक्त का और आपके इनसाइट का. रियली अप्रिशिएट दिस. थैंक यू. और अब कुछ बात करते हैं अमेरिका के अंदरूनी मामलात की. यहाँ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सुप्रीम कोर्ट में खाली होने वाली नशिस्त के लिए एक क़दामत पसंद जज का इंतखाब किया है. अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के जज की तकर्री बहुत अहम मामला है क्योंकि वो इस ओहदे पर उम्र भर के लिए फायज होते हैं. उनके फैसले अमेरिका में माजी और मुस्तकबिल के कवानीन को मुतासर करते हैं, जिससे अमेरिकी मुआशरे की सिमत पर भी गहरा असर पड़ता है. और सुप्रीम कोर्ट के जजों की तकर्री के जरिए सदर भी मुल्क पर हमेशा के लिए अपनी छाप छोड़ जाते हैं. इसलिए हर नए जज को मुकर्रर करने का अमल क़दामत पसंद रिपब्लिकन पार्टी और उनकी मुखालिफ डेमोक्रेटिक पार्टी के दरमियान एक जंग की तरह होता है. तो मजीद तफसीलात के लिए हम चलते हैं साकिबुल इस्लाम के पास. साकिब, ये बताइए सदर ट्रंप ने इस ओहदे के लिए किन को नामजद किया? ये सारा सदर ट्रंप की सदारत में वो मरहला जिसमें उनको वो एक ऐसा फैसला उन्होंने लिया है जिसके असरात आने वाले कई दहाइयों तक नजर आते रहेंगे. अमेरिका में उन्होंने रिटायर होने वाले जज एंथनी कैनेडी की जगह जज ब्रेट कैवेनाव को नामजद किया है, जिनका ये जो क़दामत पसंद जज समझे जाते हैं. उनकी नामजदगी के मौके पर सदर ट्रंप का क्या कहना था और फिर दोनों बड़ी जमातों की तरफ से इस पर क्या रद्द-ए-अमल आया है, आइए देखते हैं. सदर ट्रंप ने जज ब्रेट कावनाव की नामजदगी का ऐलान करते हुए उन्हें एक मोतबर रहनुमा करार दिया. जज कावनाव हार्वर्ड, येल और जॉर्जटाउन यूनिवर्सिटियों में पढ़ा रहे हैं. कानूनी हलकों में उन्हें मोतबर और अपने हमअसर लोगों में समझदार रहनुमा के तौर पर जाना जाता है. 53 साल कावनाव क़दामत पसंद सोच के हामिल जज समझे जाते हैं. पिछले 12 साल में वो जहां एक तरफ कानूनी तौर पर इंतहाई मुतहर्रिक रहे हैं, वहीं आला सतही सियासत समेत कुछ तनाज़ात का शिकार भी हुए. अगर सेनेट ने मेरी तौसीक कर दी तो मैं हर केस पर खुला जहन रखूंगा और हमेशा अमरीकी आइन की पासदारी और कानून की बालादस्ती के लिए कोशिश करूंगा. जज कावनाव कैथोलिक ईसाई के तौर पर भी जाने जाते हैं और उनकी इसकाते हमल के बारे में सोच पर अमेरिका की दोनों जमातों खुसूसन डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते रहे हैं. सब जानते हैं कि यहाँ क्या दाव पर लगा है. ख़वातीन की आज़ादी दाव पर है. हमारी अपने फैसले खुद करने की आज़ादी, कि हम ये तय करें कि हमें कब और कितनी औलाद चाहिए. लेकिन माहिरीन का ख्याल है कि इन तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जज ब्रेट कावनाव की तौसीक में मुश्किलात की कोशिशें कामयाब नहीं होंगी. अब नामजदगियों में हैरान कुन चीजें कम हो रही हैं. तौसीक की समातों में खिलाफ तवक्का बातें कम ही होती हैं, तो इस अमल में ताखीर ही एक ऐसी चीज है जो डेमोक्रेटिक रहनुमा कर सकते हैं. ताहम मुबस्सरीन ब्रेट कावनाव की नामजदगी की तौसीक के दौरान सेनेट में कशमकश की पेशनगोई जरूर करते हैं, क्योंकि डेमोक्रेटिक अरकान सेनेट का कहना है कि वो सुप्रीम कोर्ट को
قدامت پسندی کی طرف جانے سے روکنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ بہت ہی اہم مسائل کا معاملہ ہے، لوگوں کا منظم ہونے کا حق، ووٹ دینے کا حق، سیاست میں کالے دھن کے تباہ کن اثرات کا معاملہ اور امریکیوں کا اپنی مرضی سے شادی کرنے کا حق۔ دونوں جماعتوں کی طرف سے آنے والا رد عمل خلاف توقع تو نہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا ڈیموکریٹس وسط مدتی انتخابات تک اس نامزدگی کی توثیق کو روک پائیں گے۔ اور جو بریٹ کیوناو ہیں ان کے 12 سالہ لیگل کریئر کے بارے میں ہم نے کچھ باتیں دیکھی۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی اہم ہے کہ جو بریٹ کیوناو ہیں انہوں نے صدر کلنٹن کی مواخذے کے تحقیقات میں بھی کام کیا تھا، اور اس انٹرن کے ساتھ ان کے تعلقات کی جو ابتدائی تحقیقات تھی اس پہ کام کیا، اور اس کے علاوہ وہ صدر جارج ڈبلیو بش کی جیت میں اہم کردار ادا کرنے والی فلوریڈا ریاست کی دوبارہ جو گنتی ہوئی تھی سال 2000 کے الیکشن میں، اس میں بھی بریٹ کیوناو جو تھے وہ شامل رہے ہیں۔ تو ریپبلکن پارٹی کے لیے بھی یہ اہم ہے کہ جو بریٹ کیوناو ہیں ان کی توثیق جتنی جلدی ہو ممکن اس کو وہ ممکن بنا سکیں۔ رائٹ، ثاقب الاسلام ہمارے ساتھ تھے کیپٹل ہل سے۔ ثاقب، ان تفصیلات کے لیے شکریہ۔ اور جیسے کہ ہم نے دیکھا، بریٹ کیوناو واضح طور پر ایک قدامت پسند ٹریک ریکارڈ رکھنے والے جج بنیں گے۔ ان کے آنے سے سپریم کورٹ کیسے بدلے گا یہ دیکھتے ہیں، کیونکہ امریکی سپریم کورٹ کا بینچ 9 ججز پر مشتمل ہے، ان میں سے 4 لبرل اور 5 کنزرویٹو ہیں، یعنی اس وقت قدامت پسندوں کا پلڑا دیکھا جائے تو بھاری ہے۔ لیکن جسٹس اینتھنی کینیڈی بعض معاملات پر لبرلز کے ساتھ اتفاق بھی کر چکے ہیں۔ یہ ایک طرح سے سپریم کورٹ کا سوئنگ ووٹ سمجھے جاتے تھے۔ تو بریٹ کیوناو کی نامزدگی اگر منظور ہو جاتی ہے تو سپریم کورٹ کا جھکاؤ مضبوطی سے قدامت پسندی کی جانب ہو جائے گا۔ صدر ٹرمپ کے لیے حالات اس لحاظ سے غیر معمولی ہیں کہ وہ سپریم کورٹ کے لیے دوسری مرتبہ جج نامزد کر رہے ہیں۔ اوباما دور کے اختتام پر جب جسٹس اینٹونی اسکلیا کی وفات سے نشست خالی ہوئی تھی تو ریپبلکنز نے نئے جج کی تقرری الیکشن کے بعد تک کے لیے کامیابی سے روکے رکھی، جس سے نیا جج نامزد کرنے کا موقع صدر ٹرمپ کو مل گیا اور انہوں نے قدامت پسند جسٹس نیل گورسچ کا انتخاب کیا۔ پاکستان میں 2 ہفتے بعد ہونے والے انتخابات میں فوج کا کیا کردار ہے، اس بارے میں ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے میڈیا کو بریفنگ دی۔ اور دوسری جانب پاکستان کے انتخابات میں حصہ لینے والی 2 اہم جماعتیں پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے منشور بھی سامنے آ چکے ہیں۔ انتخابات سے متعلق اہم معلومات اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں 2018 الیکشن کے نام سے ایک خصوصی پیج ہم نے آپ کے لیے تشکیل دیا ہے۔ ترکی میں آج کا دن ایک نئے نظام کے ساتھ شروع ہوا۔ صدر رجب طیب اردوان نے صدارتی نظام کے تحت عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد نئی کابینہ میں وزیر خزانہ کا عہدہ اپنے داماد کو سونپ دیا ہے، جس کے بعد ترک لیرا کے قدر میں مزید کمی آئی ہے۔ ملک میں 2016 کی ناکام فوجی بغاوت کے بعد صدر اردوان نے پچھلے سال ایک ریفرینڈم کے ذریعے صدارتی نظام منظور کروایا تھا۔ اس بغاوت میں حصہ لینے کے شعبے میں ہزاروں سرکاری ملازمین برطرف کیے جا چکے ہیں، جبکہ کئی 100 کے خلاف مقدمات چلائے جا رہے ہیں۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ اس نئے صدارتی نظام کے تحت صدر اردوان کو حکومت پر بہت زیادہ کنٹرول حاصل ہو گیا ہے۔ اردوان 2003 سے مسلسل اقتدار میں ہیں۔ دنیا بھر سے ملنے والی کچھ اور اہم خبروں کی جھلکیاں دیکھتے ہیں آج کے ورلڈ ویو میں۔ چینی صدر شی جن پنگ نے بیجنگ میں عرب ملکوں کے نمائندوں کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مشرق وسطیٰ کے تمام ملکوں پر خطے کے مسائل کے حل کا نیا راستہ تلاش کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے چین اور عرب ملکوں کے تاریخی تجارتی تعلقات کا ذکر کیا اور اعلان کیا کہ عرب ممالک چین کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ پر رضامند ہو گئے ہیں۔ تھائی لینڈ کے غار میں پھنسے 12 بچوں اور ان کے کوچ کو ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ غار سے نکالے جانے والے بچوں کو آئندہ 7 روز کے لیے ہسپتال میں انتہائی نگہداشت میں رکھا جائے گا۔ تھائی لینڈ کے وزیر اعظم نے امدادی سرگرمیوں کے مقام کا دورہ کیا اور بچوں کے رشتہ داروں سے ملاقات کی، جبکہ ٹیک انٹرپرینیور ایلن مسک نے بھی غار کا دورہ کیا اور ریسکیو کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ جنوبی کوریا کے صدر مون جے ان 4 روزہ دورے پر بھارت پہنچے ہیں، جہاں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور صدر نے ان کا استقبال کیا۔ دونوں سربراہان نے بھارت میں سیمسنگ الیکٹرانک کمپنی کے ایک پلانٹ کا افتتاح کیا۔ جنوبی کورین صدر نئی دہلی میں بھارتی وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے، جس کے بعد مشترکہ بیانیہ جاری کیا جائے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو پر کرپشن الزامات کی تحقیقات کے سلسلے میں ایک بار پھر پولیس کی جانب سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم پر 3 کرپشن الزامات کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، جن میں سے ایک موبائل کمپنی کو ریگولیٹری استثناء کے بدلے مثبت میڈیا کوریج بھی شامل ہے۔ پاکستان میں پینے کے پانی کی کمی کا مسئلہ دن بدن بڑھ رہا ہے۔
جو پانی پہلے 40 سے 60 فٹ زیر زمین دستیاب ہوتا تھا، بہت سے علاقوں میں 300 سے 400 فٹ نیچے تک جا چکا ہے اور بہت سا پانی آلودہ بھی ہے۔ اس مسئلے کے حل کی کوشش میں پاکستان، بھارت، بیلجیم اور فلسطین کے کچھ نوجوان ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوئے ہیں۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان 2025 میں پانی کی قلت کا شکار ہو جائے گا، لیکن اس سرزمین پر بسنے والے تو ابھی سے اس کے نتائج بھگتنا شروع ہو گئے ہیں۔ لاہور جیسے بڑے شہر کے بیشتر علاقوں میں پانی کی لوڈ شیڈنگ عام ہے۔ یہی نہیں، گھروں میں آنے والے پانی کے آلودہ ہونے کے باعث بہت سے شہریوں کو مختلف علاقوں میں لگے فلٹر پلانٹس کا رخ پانی کے لیے کم از کم مجھے کچھ 4-5 کلومیٹر فاصلہ طے کرنا پڑتا ہے گھر سے لے کے۔ مختلف اپنا فلٹرز جو لگے ہوئے ہیں ان پہ جاتا ہوں ڈھونڈنے کے لیے کہ کوئی فلٹر کھلا ہوا ہے پانی کے لیے۔ سرکاری پانی آ رہا ہے وہ تقریباً ناقص اور گندا ہوتا ہے، بعض کا تو صاف مٹی نظر آتی ہے، اس میں گندگی غلاظت نظر آتی ہے۔ علی منان ترمزی لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز سے الیکٹریکل انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کر رہے ہیں۔ 2017 میں وہ اور ان کی پاکستانی ساتھی اقرا ندیم ینگ سسٹینیبل امپیکٹ پروگرام کے ذریعے بیلجیم کی ڈیانا، فلسطین کی ڈالیا اور بھارت کے ابھیشیک نامی 3 انٹرپرینیورز سے ملے اور صاف پانی کے مسئلے کے حل کے لیے مل کر کام کرنے کا فیصلہ کیا۔ تمام کو فاؤنڈرز اور 30 رضاکار اپنے اپنے ممالک سے اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے اس پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں۔ بہت لو کاسٹ اور افیکٹو فلٹر بنایا ہے جو کہ بہت آسان ہے اس کو استعمال کرنا۔ کرنٹ جو ہمارے پاس ماڈلز ہیں اس کی وجہ سے جو بیکٹیریا ہے وہ ریموو ہو جاتا ہے۔ ہم ابھی مزید کام کر رہے ہیں کہ جو وائرسز کو بھی ریموو کر سکے۔ ہم گورنمنٹس NGOs کے ساتھ کولیبریٹ کر کے ان کے ساتھ مل کے اس کی فنڈنگ کا طریقہ نکال کے پھر اس کے بعد اس کو ان لوگوں تک پہنچائیں گے جو غریب آدمی ہیں اس کے لیے مفت ہے۔ جو انڈر پریویلیج کمیونٹیز ہیں جہاں پہ واٹر اینڈ سینیٹیشن کی جو مین اسٹریم سورسز ہیں، ریسورسز ہیں، وہ نہیں پہنچ سکتی، ہم ان کو ٹارگٹ کریں گے کیونکہ ہمارا پروجیکٹ جو ہے وہ ڈی سینٹرلائز سسٹم ہے کہ کوئی بھی اپنے گھر میں لگا کے پانی کو پینے کے قابل بنا سکتا ہے۔ لاہور میں کام کرتی عبد المنان ترمزی کی ٹیم چیڑ کی درخت کی ٹہنیوں کو استعمال میں لاتے ہوئے فلٹر یونٹ ڈیزائن کر رہی ہے۔ ایسی برانچ کا سائز چاہیے جو کہ ایٹ لیسٹ اتنا ہو جس کے اندر ہمارے پاس زائلم ویسلز کے بنڈلز پائے جائیں۔ اس کو ہم اپنے 2 سے 3 سینٹی میٹر کی کارٹلیجز کاٹتے ہیں۔ سب سے پہلے بوائلنگ واٹر، پھر ایتھنول اور پھر اس کے بعد اس کو اوور نائٹ سٹے 2 سے 3 دنوں کا ٹوٹل یہ پروسیس ہے۔ اس کے بعد ہم اس کی زائلم ویسلز کو انٹیکٹ رکھتے ہیں۔ پھر یہ بیسکلی ہمارا مین کارٹلیج ہے جس کے تھرو ہم نے آگے فلٹر کرنا ہے۔ پانی کی قلت کے مسئلے کی سنگینی کے باعث اب پاکستان میں بہت سے طالب علموں کی تحقیق کا محور پانی سے منسلک مسائل بن رہے ہیں، جن کے حل کے لیے وہ نئے اور کارآمد آئیڈیاز پر کام کر کے قطرہ قطرہ دریا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شامی پناہ گزینوں کو درپیش بہت سی مشکلات کے درمیان ان کا بھی ایک مسئلہ دب کر رہ گیا ہے، اور وہ ہے پناہ گزینوں کے کیمپوں میں کوڑے کرکٹ کے ڈھیر کا مسئلہ۔ اردن کے ریتلے علاقے زاتاری میں 2012 سے شامی پناہ گزینوں کے لیے ایک کیمپ آباد ہے جہاں روزانہ منو کوڑا پیدا ہوتا ہے۔ ایک بین الاقوامی تنظیم کے تعاون سے اب ایک ایسا پروگرام کامیابی سے چلایا جا رہا ہے جس کے ذریعے کچرے کے ڈھیر کم اور پناہ گزینوں کے روزگار کے مواقع زیادہ پیدا ہو رہے ہیں۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اردن میں واقع زاتاری کیمپ میں 80,000 شامی پناہ گزین رہتے ہیں۔ آکسفیم نامی غیر منافع بخش تنظیم نے یہاں پھیلے کوڑے کو دوبارہ استعمال کرنے اور اس کے ذریعے پناہ گزینوں کو باعزت روزگار فراہم کرنے کا ایک پروگرام شروع کیا ہے۔ سال 2015 کے شروع میں آکسفیم نے ریسائکلنگ کا ایک ابتدائی پروگرام پیش کیا تھا جس کا مقصد کوڑے کے مسئلے کو کم کرنے اور شامی پناہ گزینوں کے لیے نوکریاں پیدا کرنا تھا۔ یہ منصوبہ پورے کیمپ کے لیے تھا، لیکن پھر اس منصوبے کی راہ میں رکاوٹیں آ گئیں۔ کیمپ کے ایک پناہ گزین کا کہنا ہے کہ پروگرام میں شرکت کرنے والوں کو مناسب مدد اور رہنمائی نہیں مل رہی تھی۔ منصوبے کے آغاز میں ہمیں کئی مسائل کا سامنا رہا۔ وہاں مشینیں اور کسی قسم کی کوئی مدد نہیں تھی۔ 3 ماہ کے بعد ہمیں بتایا گیا کہ اس منصوبے کو روک دیا جائے گا۔ 3 مہینے بعد ہی یہ منصوبہ ختم ہوتا نظر آ رہا تھا، لیکن پھر 2017 میں آکسفیم نے پناہ گزینوں کے لیے گیلے اور خشک کوڑے کو الگ کرنے سے متعلق ایک آگاہی مہم شروع کی۔ ہم کام کرتے ہیں، اسے بیچتے ہیں اور پیسے کماتے ہیں۔ ہم 1 سال تک بغیر کسی مدد اور تنخواہ کے کام کرتے رہے۔ خدا کا شکر ہے ہمارا پروجیکٹ کامیاب ہو گیا۔ سال 2017 میں اپریل اور مئی کے دوران یہاں کوڑے سے 250 ٹن قابل استعمال اشیاء اکٹھا کی گئی۔
यहाँ जमीन में दबाए जाने वाले कचरे की मकदार में भी 20% तक कमी आई है। पहले कूड़ा गलियों में छोड़ दिया जाता था, हर जगह कूड़ा था, अब वो इसे इस्तेमाल में लाते हैं। उर्दून में पनाह लेने वाले 10 लाख पनाह गुज़ीनों में से 90% माहाना 10,000 रुपए से भी कम में गुजारा करते हैं। कूड़े में से दोबारा इस्तेमाल करने के काबिल मवाद अलहदा करने से न सिर्फ गंदगी का मसला काबू में आया है, बल्कि ज़रूरतमंद पनाह गुज़ीनों के लिए भी आमदनी का जरिया पैदा हुआ है। अरश अरबसादी के साथ सबा शाह खान, उर्दू VOA। दुनिया भर में कचरे और आलूदगी का एक बहुत बड़ा सबब है प्लास्टिक के स्ट्रॉ। अमेरिका की सबसे बड़ी कॉफी चेन स्टारबक्स ने सन 2020 तक इनका इस्तेमाल खत्म करने का ऐलान कर दिया है, और इससे पहले हमने देखा कि फास्ट फूड चेन मैकडॉनल्ड्स भी ऐसा ही फैसला कर चुकी है। रूस में जारी फुटबॉल वर्ल्ड कप पर आजकल बच्चों और बड़ों सभी की नजरें जमी हैं। हो सकता है कुछ बच्चों को डांट भी पड़ती हो कि वो बहुत ज्यादा वक्त मैचेस देखने में लगा रहे हैं, लेकिन टीम की सूरत में खेले जाने वाले खेलों से बच्चे कुछ अहम सबक भी सीखते हैं। सबसे अहम, मिलकर एक मकसद के लिए काम करने का सबक, और यही पैगाम है DC स्कोर का। तो आज के एजुकेशन सेगमेंट में चलते हैं खेल के मैदान में। DC स्कोर में सॉकर के खेल के जरिए शिरकत करके ये 8 से 15 साल के तालिब जो सबसे अहम चीज सीख रहे हैं वो है टीम वर्क और लीडरशिप। ये गैर मुनाफा बख्श इदारा वाशिंगटन के तमाम एलिमेंट्री और मिडिल सरकारी स्कूलों में स्कूल के बाद प्रोग्राम चलाता है, जिससे जरूरतमंद बच्चों को एक्टिव रहने और दोस्त बनाने में मदद मिलती है। ये प्रोग्राम मुफ्त है और इसके प्राइवेट स्पॉन्सर हैं। वो यहाँ आते हैं क्योंकि वो अपनी अहमियत महसूस करते हैं, वो खुशी महसूस करते हैं। वो सारा दिन टीवी नहीं देखते या नाकिस खुराक नहीं खाते। यहाँ पर उनके पास टाइम होता है कि वो वर्जिश करें और दोस्त बनाएं। एना गॉलिस 9 वर्षों तक DC स्कोर के साथ रही हैं, पहले एक स्टूडेंट की हैसियत से और बाद में एक सहूलतकार की हैसियत से। अपने तजर्बे की बुनियाद पर वो बताती हैं कि इस मुफ्त प्रोग्राम में शिरकत के आगाज में अक्सर बच्चे पुरजोश नहीं होते, लेकिन वक्त के साथ साथ चीजें तब्दील होती हैं। उनके साथ ज्यादा काम आपको बॉल पास करने का ही करना होता है। बॉल पासिंग के दौरान आपको बातचीत के बगैर ही अपना मतलब दूसरे तक पहुंचाना होता है। मैं महसूस करती हूँ कि वो थोड़ा थोड़ा करके सीखते हैं कि कम्युनिकेशन कैसे करनी चाहिए। इस प्रोग्राम का मकसद फुटबॉल के हुनर सीखना है, लेकिन ये भी यकीनी बनाना है कि बच्चे तफरीह भी करें, जिससे उनकी तालीमी और समाजी सलाहियतों में भी बेहतरी आती है। ज़हनी तौर पर इससे रवैया मुस्बत रहता है। जब हम शूटिंग ड्रिल या पैसिंग ड्रिल करते हैं और वो कहते हैं मैं बॉल ले सकती हूँ, और आप जानते हैं कि इसका एक तरीका है। मैदान से लेकर क्लास तक कुछ बच्चे पहले ही इस टीम का हिस्सा होने पर खुश हैं। मुझे फुटबॉल पसंद है। जैसे ही आप सीटी की आवाज सुनते हैं, आपका दिल धड़कना शुरू हो जाता है और फिर आपका जिस्म हरकत में आ जाता है। इससे मुझे दीगर लोगों को ये बताने का मौका मिलता है कि वो न सिर्फ सॉकर में अच्छे हो सकते हैं, बल्कि एक इंसान की हैसियत से भी अच्छे बन सकते हैं। तकरीबन 25 बरसों से DC स्कोर ने ये साबित करने की कोशिश की है कि ये सॉकर प्रोग्राम न सिर्फ बच्चों को एक्टिव रखता है, बल्कि उनकी तवज्जो, समाजी रवैये और ग्रेड भी बेहतर होते हैं और उन्हें एक अच्छा इंसान बनाते हैं। इसके बारे में जरूर बताइएगा। इसके लिए आइए हमारे फेसबुक पेज पर, एड्रेस है facebook.com/VOA उर्दू, और प्रोग्राम के बारे में आप अपनी फीडबैक भी हमें इसी पेज पे दे सकते हैं। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर। सारा ज़मान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।